उसके बाद हमें एक कमरा दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत से सरदार मौजूद होते हैं और बदनतीनी गवर्नर भी मौजूद होते हैं जो सब आपस में बातें कर रहे होते हैं। यहाँ पर एक कमांडर दूसरे को कहता है जब हर शय ख़त्म हो जाएगी तो मैं इस महल में अस्तबल बनाऊंगा, जिस पर दूसरा कहता है अपने अज़ाइम और अहदाफ को खुफिया रखो दोस्त दोस्त हम इनके दस्तरखान पर हैं। यहाँ पर एक सरदार इन्हें कहता है हमें भी बताएं सरदार को क्या कहने वाले हैं। वो कहता है वक्त आने पर जान लेंगे। उसके बाद उस्मान भी वहाँ पर आ जाते हैं। उस्मान आते ही बाज़नतीनी कमांडरों के साथ बातचीत शुरू कर देता है और उन्हें कायल करने की कोशिश करता है, जिस पर वो बहुत सी बातों में तकरार करते हैं और वो शहनशाह के बारे में भी डिस्कस करते हैं कि शहनशाह ऐसे कैसे कर सकता है कि वो हमारे किलों को मंगोलों के हवाले कर देगा। इस पर उस्मान कहते हैं कि इन सरजमीनों पर मुआहदे खून से लिखे जाते हैं। उस्मान भी कहते हैं शहनशाह अपनी और अपनी ताकत की हिफाजत आप लोगों के जरिए करता है, इसलिए वो तुम्हें कुर्बान कर रहा है। मंगोल हमें कुचलना चाहते हैं और वो आपकी सरजमीन छीन लेंगे। इस पर एक कमांडर कहता है शहजादी आपके पास है इसलिए ये मुआहदा मुकम्मल नहीं होगा। फिर वो कहते हैं अजीम रूमी गवर्नर अपनी जान में एक तुर्क शख्स के मकरूज होंगे, हम मंगोलों का मुकाबला नहीं कर सकते। क्या आप ये सोच रहे हैं वो हमारी फजीलों से आगे नहीं बढ़ सकते। इस पर उस्मान उसे मुखातब करता है और कहता है तुम्हारी ये बात गाफिलाना है, खबरदार मंगोल ना सुनो। आप महल में जंगलूद हो रहे हैं, वो मैदानों और सहराओं में रहते हैं, फिर भी आप कह रहे हैं वो हमारी फजीलों से आगे नहीं बढ़ सकते। समरकंद, कोनिया और बगदाद इनमें फजीलें नहीं थी। इस बात से वाक़या होता है कि आप अपने दुश्मन से नावाकिफ़ हैं। फिर उस्मान उन्हें कहता है कि आप मेरी मातहती में आ जाएं, मैं आपकी देखभाल करूंगा। यहाँ पर एक रियासत और आपका मुस्तकबिल हमारे परचम के तले है। फिर वो रूमी गवर्नर इसको कबूल कर लेते हैं, उस्मान की मातहती में आ जाते हैं और वो सब कहते हैं हम आपके साथ हैं। उस्मान कहता है एक परचम तले हम मुत्तहिद हो जाएंगे और हमेशा रहेंगे। इतने में एक दरवाज़ा खुलता है और होला फेरा की खाला अंदर आ जाती हैं, जो कि बहुत गुस्से में होती हैं और वो अपना तारुफ कराती हैं। मैं ओलिविया ओला फेरा की खाला हूँ, मैं अपनी भांजी को वापस लेने आई हूँ। मुझे मेरी भांजी वापस कर दें वरना यह शहर आपके सरों पर गिरा दूंगी। इस पर मलून खतून उसे जवाब देती है बिला इजाज़त महल में दाखिल होकर हमें धमका रही हैं कि जो कह रही हैं ये कैसे करेंगे। इतने में ही याकूब पे अंदर आते हैं, वो कहते हैं मेरे जरिए ये करेंगे। इस पर उस्मान पे कहते हैं हम भी कह रहे थे किसकी कमी है, लो वो आ गए। इसके बाद हमें महमद पे दिखाया जाता है जो कि शहजादी वाली जगह पर पहुंच जाता है, लेकिन उसे अपने ही सिपाही बंधे हुए मिलते हैं और उसके बाद वो गुस्से से कहता है जरकुताई मैं तुझे मार दूंगा, जरकुताई मैं तुझे मार दूंगा, और फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद हमें खुफिया जगह पर शहजादी दिखाई जाती है। दरवाजे पर परिंदर पे और जरकुताई बातें कर रहे होते हैं और वो कह रहे होते हैं हमारी छोड़ी गई दलील महमद को हमसे बहुत दूर ले जाएगी। इस पर जरकुताई जवाब देता है लेकिन वो तलाश करने से दस्तबरदार नहीं होंगे, वो हमारा पीछे करते रहेंगे, आज नहीं तो कल सही। शहजादी को कब तक छुपा के रखेंगे। परिंदर भी उसे कहते हैं ये शहजादी दो बड़ी ताकतों बाज़नतीनों और मंगोलों का नफा बख्श पत्ता है। अल्लाह ना करे अगर ये शहजादी की शादी हो गई तो वो बहुत मजबूत हो जाएंगे। इसके बाद परिंदर भी कहते हैं शहजादी के हमारे कब्जे होने से उस्मान बे की हाकमियत मजबूत हो रही है। इसके बाद हमें उस्मान बे और याकूब बे को दिखाया जाता है जो आपस में बात कर रही होती है कि मेरी होने वाली बहू को अगवा करने के बाद किसने किया। याकूब बे कहते हैं मंगोलों को इसे ले जाने से रोकना काफ़ी नहीं हुआ, अब इसे अपने पास असीर बना रखा है। इसके बाद ओला फेरा की खाला कहती है जो कुछ भी हुआ इसके बाद अगर ओला फेरा को कुछ होगा तो बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। इसके बाद ओरहान उसे कहता है इत्मीनान रखें जब तक मैं हूँ ओला फेरा को कोई नुकसान नहीं पहुँच सकता। इस पर उसकी खाला जवाब देती है ओला फेरा को तुमसे ज़्यादा कोई नुकसान हो सकता है क्या। इस पर बाला खातून उसको जवाब देती है खातून तोल कर बोले हम किसी को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहते। इसके बाद याकूब भी उसे कहते हैं शाबाश बेटी चले। इस पर उस्मान उसका हाथ पकड़ लेते और नीचे कर देता। उस्मान उसे कहता है मेरे महल से किसको ले जा रहे हैं। याकूब भी कहता है मैं तुम्हारा सर काट दूंगा। उस्मान उसे जवाब देता है कोशिश करके देख लो।
کے بعد عثمان کہتا ہے ہولا فیرا جانا چاہے تو جا سکتی ہے۔ اس پر ہولا فیرا کہتی ہے ہاں میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں لیکن یعقوب بے کے ساتھ نہیں جاؤں گی، میں اپنی خالہ کے ساتھ جاؤں گی، اور پھر وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد یعقوب بے کہتے ہیں آج کل گورنروں کی میزبانی کر رہے ہیں، اب آپ غداری کی آخری حد تک پہنچ چکے ہیں، کبھی بھی میں اور آپ کے ایک رستے پر نہیں ہو سکتے۔ عثمان اسے جواب دیتا ہے ایک طرف اپنی ملکیت کے لیے ہر شے اور ہر منصوبے کر گزرنے والا شخص، اور دوسری طرف احکامات کی خلاف ورزی کرنے اور تمام منصوبوں کے آگے رکاوٹیں کھڑا کرنے والا شخص ہے۔ عثمان کہتا ہے تاریخ یقیناً حقیقت لکھے گی۔ یعقوب بھی جواب دیتے ہیں تاریخ صرف تمہاری غداری لکھے گی۔ بعد عثمان کہتا ہے میرا راستہ واضح ہے، مقصد واضح ہے۔ عثمان بھی اسے کہتے ہیں اس راستے میں میرے خلاف آنے والا جو بھی شخص ہوا ترس نہیں کھاؤں گا، اسے کچل کر آگے بڑھ جاؤں گا، ہمارا راستہ ایک نہیں، چلیے سفر آسان ہو۔ اس کے بعد یعقوب بھی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں منگول کمانڈر گرکلو خان دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنے خیمے میں کھانا کھا رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد کاڑا جلسون آتا ہے اور کہتا ہے آپ نے مجھے بلایا، اور وہ پھر اس پر غصہ کرتا ہے، کہتا ہے اورحان تمہارے نوکروں کے ہاتھوں سے نکل گیا اور تم بھی خالی ہاتھ واپس آئے ہو، اب بتاؤ تم سب کو جلا کر راکھ نہ کر دوں، تم شکست کے سوا میرے پاس کیا لائے ہو۔ اس پر کاڑا جلسون کہتا ہے عثمان مسلسل اپنے پیچھے سرداران کو جمع کر رہا ہے اور طاقتور ہوتا جا رہا ہے، اور وہ اصل کھیل گورنروں کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ عثمان کا مقصد بازنطینوں کو ہمارے خلاف کرنا ہے۔ یہ سن کر گرکلو خان اور بھی غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے تم ڈر رہے ہو، اپنے بھائی جیسے انجام سے ڈر رہے ہو، کیا تم انتقام لینے نہیں آئے تھے؟ کاڑا جلسون بچوں کی طرح رونا شروع کر دو گے کیا؟ خوف ایک لمحے کے لیے بھی میرے دل میں داخل نہیں ہوا۔ کاڑا جلسون اس کو جواب دیتا ہے اور وہ کہتا ہے میرے پاس اتنی طاقت ہے کہ میں عثمان کو اس کے ساتھیوں سمیت کچل کر رکھ دوں۔ اس کے بعد ایک سپاہی داخل ہوتا ہے اور جو وہ کہتا ہے یعقوب سردار کی جانب سے خبر آئی ہے، شہزادی کا سراغ مل گیا ہے، صبح تک آپ کے پاس ہوگی۔ وہ کہتا ہے یعقوب میرے پاس شہزادی لے آئے گا۔ پھر سپاہی سے پوچھتا ہے کونیا میں موجود میری فوج کب تک یہاں پر آئے گی؟ سپاہی اسے جواب دیتا ہے صبح تک آپ کے پاس ہوگی۔ پھر وہ کہتا ہے عثمان ہمارے خلاف چالیں چل رہا ہے اور ہم بھی اسے جہنم میں پہنچا دیں گے۔ اس کے بعد کاڑا جلسون کو گرکلو خان کہتا ہے قبیلوں کو جلا کر ویران کر دو، کوئی بھی عثمان کی مدد نہیں کر پائے گا۔ وہ آگے کی پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں کہ جب ہم ان کے سپاہی آ جائیں گے تو وہ قبیلوں پر حملہ کر دیں گے، اور وہ اس کو کہتا ہے سورج نکلنے پر سرداران کو گھیر لینا اور نوکروں کو جمع کر لو۔ اس کے بعد ہمیں عثمان پہ دکھائے جاتے ہیں جو ایک نقشہ اپنے سامنے کھلواتے ہیں جس پر آل عثمان لکھا ہوتا ہے، جو کہ عثمانی سلطنت کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے، اور عثمان بھی کہتے ہیں یہ ہماری حدود ہے، ہم یہاں سے شروع ہوتے ہیں اور یہاں پر ختم ہوتے ہیں، اور ہماری سلطنت یہاں تک پھیلی ہوئی ہے، یہاں گزرگاہوں سے جو بھی گزرے گا وہ ہمارے زیر انتظام ہے، بغیر ٹیکس اور اجازت کے کوئی بھی یہاں پر داخل نہیں ہوگا۔ اس پر کنور الپ کہتا ہے وہ ہر کوئی جناب، پر عثمان بے جواب دیتے ہیں ہر وہ شخص جو ہمارے ماتحت نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کر عزیز جاندار، حالانکہ درمیان والے بھی کوئی لحاظ نہیں کیا جائے گا، گورنروں سے بھی جزیہ وصول کریں گے، اس سے خزانے میں بہت آمد رفت ہوگی، امور سنبھالنے کے لیے برندر صاحب ہوں گے، انہیں اس بارے میں آگاہ کیا جائے۔ اس کے پاس ایک مورر ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے یہ بات تم لکھ لو۔ اس کے بعد وہ ملعون خاتون کو مخاطب کرتا ہے، وہ کہتا ہے گورنر بھی یہاں پر سامان لانے کے لیے راضی ہو گئے ہیں اور بہت سے تاجر قسطنطنیہ سے بھی سامان لے کر آئیں گے، اور گورنروں اور تمام تاجروں کی ذمہ داری ہماری ہے، اور وہ ان سب انتظام کی ذمہ داری ملعون خاتون کو دے دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ بالا خاتون کو مخاطب کرتا ہے اور کہتا ہے کہ سقوط میں بہت سی خواتین کے لیے قرارگاہ بنائی جائے گی جہاں پر ان کی تربیت کی جائے گی تاکہ وہ ظلم کے خلاف ڈٹی رہیں۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے ہر قبیلے میں جلد از جلد ایک قاضی اور ایک معلم بھیجنا ہے۔ اس پر اورحان کہتا ہے سرحدوں کا کیا ہوگا جناب، توسیع نہیں کریں گے؟ عثمان بے جواب دیتے ہیں فتوحات نہ کرنے والا ناکامی کا شکار ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ بتاتا ہے جس طرف ہم نے پڑھنا ہے وہ کیتیے قلعہ ہے۔ اس کے بعد اورحان کہتا ہے میں کیسل سے سپاہی اور ہتھیار بھیجوں گا، جس پر عثمان بے اسے منع کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کیسل کا قلعہ اب تمہاری ذمہ داری نہیں رہا۔
कराची हिसार भी अब तुम्हारे इंतजाम में नहीं रहा। तुम पहले इसके मुस्तहिक हो जाओ। तुमने हाल ही में बहुत सी गलतियां की हैं, इन्होंने हमें बहुत सी मुश्किलात में डाला है। इस पर ओरहान कहता है, जैसा हुक्म उस्मान बे। के बाद वो कहता है, दीवान खत्म हुआ और वो अपने बसपाला खतून और मालून खतून को रुकने के लिए कहता है।